हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। मेरा नाम है पैडी और मेरा नाम है प्रतीक्षा। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहे हैं वो है मुफ्ती सलमान अजहरी जी का एक बयान है कि जहन्नम में जाने के बाद लोग एक दूसरे से क्या बातें करेंगे। यही आज का वीडियो का टाइटल है। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो का आखिर तक देखिए। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो पहले वीडियो देखते हैं। सूरह मारिज में एक बात जो हमारा दिल हिला देती है, क़यामत के दिन मौला फरमाता है फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूलु हाउम इक़रऊ किताबिया। क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके सीधे हाथ में नामा अमाल दिया जाएगा, बियमीनी। तो वो कहेगा हाँ अब यहाँ पढ़ो जो कुछ भी है, इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया फ़हुव फ़ी ईशतिर रादिया फ़ी जन्नतिन आलिया क़ुतूफ़ुहा दानिया कुलू वशरबू हनीअम बिमा अस्लफ़्तुम फ़िल अय्यामिल खालिया। ये पूरा नामा अमाल सीधे हाथ में देते ही उसे कितनी बशारतें दे दी गई कि क्या मैं तुम्हें नहीं कहा था कि क़यामत के दिन तुझे मेरी मुलाकात होगी, जा आप ऐश की जिंदगी गुजार। अभी सीधे हाथ में मिला है और उसके बाद कैसी जन्नत में जाओ, वहां के फल ऐसे हैं कि कभी पुराने नहीं होते, सड़न नहीं आती। कुलू वशरबू हनीअन, खूब मजे लेकर के खाओ और हमेशा हमेशा जन्नत में रहो। व अम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही, अल्लाह फरमाता हाँ जिसके बाएं हाथ में पकड़ाया गया, फयकूल या लैतनी फयकूलु या लैतहा कानतिल कादिया वलम अदरी मा हिसाबिया या लैतहा कानतिल कादिया। वो कहेगा ऐ काश ये हिसाब का दिन नहीं होता तो कितना अच्छा होता। मा अगना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया, सारी चीजें मेरी दूर हो गई, आज ना मेरा माल मुझे फायदा दे पाया, ना मेरा मकाम दुनिया का, ना मेरे मर्तबे, मेरी पोस्टें, कुछ नहीं। यहां पर जो लोग ये समझते हैं मैं किसी बड़ी पोस्ट पर हूं, उन लोगों को एक मुफस्सिर ने बहुत अच्छे अंदाज में समझाया है। इंसान की एक फितरत है, जब बड़ी पोस्ट पर होता है तो सोचता है मैं सब कर सकता हूं। तो अगर किसी के दिमाग में ये बैठी हुई है बात कि आज कोई पुलिस है, ऑफिसर है या फिर कोई अच्छे मकाम पर पोस्ट पर है और उसके दिमाग में ये फतूर सवार है कि मुझे दुनिया की सारी चीजें हासिल है, मैं कुछ कर सकता हूं, तो जरा उन लोगों को देख लो जो रिटायर्ड हो चुके हैं। आज उनके ओहदे उन्हें कोई फायदा नहीं दे रहे हैं। कोई रिटायरमेंट अगर जिसका हो चुका है, अब जैसे हमारे यहाँ कितने ऐसे पीएम रिटायर्ड होकर के बैठे हुए हैं, उनकी अब तस्वीर भी नहीं दिखती कहीं, जो पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, चीफ मिनिस्टर भी रह चुके, बहुत सारे ऐसे बेचारे, उनको साइड लगाया गया है। अब वो कौन से घर में हैं, कहाँ हैं, क्या खा रहे मालूम नहीं, और जब तक हैं अब उनके पीछे पूरी मीडिया लगी है। कब वो टॉयलेट में जा रहे हैं वो भी खबरों में आता है, कब वो गुस्ल कर रहे हैं वो भी खबरों में, नाश्ते में क्या ले रहा है वो भी खबरों में है। इतना जिसके पीछे सारी दुनिया लगी थी, अचानक ये मकाम और मर्तबा जाते ही उसे एक ऐसी काल कोठरी में भेज दिया गया जहां से उसकी कोई खबर ही नहीं आती, कोई उम्मीद नजर नहीं आती। कोई सूरत की हर जंजीर में 70-70 दाने हों और उससे इसे बांध करके खींचो। थुम्मा फी सिलसिलतिन दरउहा 70 दिरान फस्लुकू, आगे अल्लाह फरमाता इन्नहु कान ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम, ये अल्लाह अजमत वाले अल्लाह पर ईमान नहीं रखता था। वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन, और कभी मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाता था। फलैसा लहुल यौम हाहुना हमीम, अब क्या इसको यहां पर हमीम ना पिलाया जाए? हमीम वही गर्म पानी खौलता हुआ जहन्नम का। अल्लाह ताला ने ये पूरे मुजरिमों की कैफियत बयान की। आखिर सूरह मुदस्सिर की एक बात सुन ले। अल्लाह ताला फरमाता है जहन्नमियों को खींचकर जब डाला जा रहा होगा, ये बहुत पते की बात कर रहा हूं, सबके अपने फायदे की भी। जब जहन्नमी पहुंचेंगे आपस में एक दूसरे से पूछ रहे होंगे तू क्यों आया, तू क्यों आया। जेल में कैदी पूछते हैं एक दूसरे से तू क्या जुर्म किया था जो आज तुझे जेल हो गई। क़यामत में भी यही होगा। अनिल मुजरिमीन यतसाअलून, मुजरिमीन जो है आपस में सवाल कर रहे होंगे मा सलककुम फी सकर, इस सकर ये भड़कती हुई जहन्नम में कैसे तू पहुंच गया, किस चीज ने तुम्हें यहां डाल दिया।
وہ سب سے پہلے کیا جواب دیں گے؟ سنو کان کھول کر، قالوا لم نک من المصلی، کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اس لیے ہمیں ڈال دیا گیا۔ سب سے پہلے جو جہنم میں گریں گے لوگ وہ بے نمازی ہوں گے، سب سے پہلے جو دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ اکثر لوگوں کو نماز ترک کرنے کی وجہ سے دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ یہ سورہ مدثر کی آیات میں بتا رہا ہوں، اگر قرآن پر تمہارا یقین ہے تو نمازیں آباد کرو، یہ ورنہ بعد میں بہت خطرہ بڑھ جائے گا۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو نماز میں پاس ہو گیا سارے معاملات میں پاس ہو جائے گا، اور جو نماز میں پھنس گیا پھر اس کی ہر چیز نکالی جائے گی باہر، ہر چیز۔ اور نماز جس کی برابر تھی بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ اس کی چھپا دے گا، اس کے عوض وہ بھی چھوڑ دو، اس کو معاف کرو معاف کرو۔ لیکن نماز میں جو پھنسا ہے بہت ساری چیزوں میں پھنس جائے گا۔ آگے اور سنیے وہ کیا کہیں گے، قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین، اور مسکین کو کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے ہم، اس لیے ہمیں دوزخ میں ڈالا گیا ہے۔ یہ چیزیں دیکھیں، نماز کے بعد مسکین کو کھلانے کا بھی ذکر ہے، اور جو اس طرح غربا اور مساکین کی طرف توجہ نہیں کرتا وہ یہ مت سوچے کہ میں اپنا کھا کر کے آرام کر رہا ہوں، باقی کوئی دوسرا کہیں پر بھی جائے، ان لوگوں کی بھی قیامت کے دن پکڑ ہے۔ وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، اور ہم جو ہے غفلت میں تھے، دھوکے بازوں کے ساتھ ہم بھی دھوکے میں پڑے ہوئے تھے۔ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ، اور ہم قیامت کا انکار کرتے بیٹھتے تھے، کہاں کب آئے گی دیکھا جائے گا، بولتے رہتے۔ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ، یہاں تک کہ یہ آ ہی گئی۔ فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ، پھر اللہ فرماتا ہے ان کو کسی شفاعت کرنے والے نے کوئی فائدہ نہیں دیا، کسی نے بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا، شافعین شفاعت کرنے والے کو۔ یہاں تک کہ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان لوگوں کی، کفار و مشرکین کی شفاعت نہیں کریں گے۔ عزیزان گرامی، نماز کے سلسلے میں بیداری کی ضرورت ہے۔ آج جتنے ہلکے سے ہم لیتے ہیں نماز اتنی ہلکی، یا اس کو یوں نہ سمجھ لو کہ ہمارے بزرگوں کی ایک پرمپرا ہے، ڈیوٹی ہے، رسم ہے، رواج ہے، دیندار لوگ پڑھتے ہیں، اب بڑے بزرگ پڑھتے ہیں، ہم تو جوان ہیں، ہم کو کیا ہے مسجد جانے سے۔ جس طرح تمہارے لیے کھانا پینا اور سونا ضروری ہے، اسی طرح تمہارے لیے نماز وقت پر پڑھنا بھی ضروری ہے۔ ایک بزرگ سے ایک عورت آ کر پوچھتی ہے، میں اپنے بچوں کو نماز کے لیے اٹھاتی ہوں لیکن اٹھتے نہیں، کیا کروں؟ انہوں نے کیا فرمایا کہ خاتون، اگر تیرے گھر میں آگ لگ جائے، تیرے بچے سو رہے ہوں تو کیسے اٹھائے گی تو ان کو؟ کیا ان کو چھوڑ دے گی؟ کہا نہیں اٹھاؤں گی۔ کیسے اٹھائے گی؟ کہا پیر پکڑ کھینچوں، ہاتھ پکڑ کر کھینچوں، پانی ڈال دوں گی کہ جل نہ جائے میرے بچے۔ کہا بس یہی سوچ، قیامت کے جہنم کی آگ سے تجھے اپنے بیٹوں کو بچانا ہے تو اسی طرح اٹھایا کر، یوں ہی سوچ کہ تیرے گھر میں نہیں بلکہ پورے خاندان کو آگ لگ جائے گی اگر یہ تیرا بچہ نماز ترک کرتا ہے۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے والدین کی بھی ذمہ داری ہے، اپنے بچوں کو اٹھاؤ۔ یہ سارے جو چھوٹے بچے ہیں ان کو عادت ڈالو فجر میں بھی آنے کی۔ الحمدللہ کثرت سے بچے ہمارے ہاں مسجدوں میں نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ جیسے ظہر عصر مغرب عشاء میں بھرے رہتے ہیں، فجر میں کیوں نہیں؟ رمضان میں تو ابھی سحری میں اٹھتے ہیں، آ جاتے ہیں، کھانے کے لیے اٹھنا ہی ہوتا ہے، نہیں تو پورا دن مشکل جائے گا، اور فجر میں پڑھ کر کے سو لیتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد کی جو نمازیں ہیں وہ تمہارا امتحان ہے، کوشش یہ کریں۔ اور یہ بھی حدیث پاک میں جس نے فجر پڑھ لی اس نے اپنے پورے دن کو مصیبتوں سے بچا لیا۔ اللہ اس کے ساتھ دو فرشتوں کو بھیجتا ہے جو دن بھر اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اور حفاظت کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں صلاۃ و صوم کی پابندیاں نصیب فرمائے، قرآن عظیم کی آیات پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے، گستاخان رسول سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان تو انہوں نے بہت ہی اچھی طریقے سے سمجھایا کہ جو جہنم کی آگ ہے مطلب اس میں سب سے پہلے وہ آدمی جائے گا جس نے نماز ٹھیک سے نہیں پڑھا، مطلب ریگولر نہیں پڑھا، اور جس نے پڑھا ہی نہیں نماز، تو ایسے لوگوں کو سب سے پہلے جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا۔ اور انہوں نے ایک واقعہ بھی بتایا کہ ایک ماں ہے، اس کے بچے، وہ بولتی ہے کہ
उसके बच्चे नमाज के लिए उठते नहीं है, मतलब जाते नहीं है। तो उन्होंने उनको कहा कि आपके घर में यदि आग लग जाए तो आप क्या करेंगी, आपके बच्चों को बचाएगी नहीं? तो उन्होंने बताया कि हाँ ज़रूर बचाऊंगी। तो कैसे बचाएंगे? उनके पैर खींचेगी, उनको मतलब उनको घसीट लेंगी और उठा लेंगी वहाँ से। उसी प्रकार से आप उनको नमाज के लिए भी ऐसे ही उठा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी तो जहन्नम की जो आग है वो उसी उसमें वो इसी प्रकार से मतलब जाएंगे। तो काफ़ी अच्छा बयान था ये। और उन्होंने एक बीच में ये भी जिक्र किया कि जो रिटायर होते हुए लोग हैं, जैसे कि पीएम हो या और भी पुलिस वाला हो, किसी भी बड़ी पोस्ट पे हो, उसके रिटायर होने के बाद उसका कुछ भी महत्व नहीं रहता। और जब वो ड्यूटी पर रहता है तो उसका महत्व रहता है। और जैसे कि पीएम या फिर सीएम हो, उसकी रिटायर होने के बाद हमें फ़ोटो तक नहीं दिखती, और रिटायरमेंट के बाद उसकी फ़ोटो नहीं दिखती। और जब वो ड्यूटी पे रहता है तब उसके बहुत सारे काम रहते हैं, बहुत सारे काम करता है वो, उसकी वजह से उसके बहुत सारे फ़ोटो या फिर उसकी न्यूज़ रहती है। तो ये वीडियो था आज का, काफ़ी अच्छा वीडियो था। और यही आज की वीडियो सिखाता है कि हर मुस्लिम लोगों को नमाज ठीक से पढ़ना चाहिए, दिन में 5 बार नमाज पढ़ना ही चाहिए, और अच्छे और नेक काम करने चाहिए, अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। तो जहन्नम की आग में नहीं जाएंगे, जन्नत में जाएंगे सभी लोग। तो वाकई में काफ़ी अच्छा वीडियो था। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलो दोस्तों, मिलते नेक्स्ट वीडियो में।